बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल। ऐसे लोग जिनका ब्लड प्रेशर कम हो जाता हो वो रोज़ाना खजूरें खाएं। इसके अलावा लाल चुकंदर भी इनके लिए बेहतरीन है। नाश्ते में और रात के खाने में बंद गोभी खाने से मोटापा जल्दी दूर हो जाता है। दूध में जैतून का तेल डालकर पीने से चेहरे की जिल्द निखर आती है। कलौंजी को पीसकर दूध में हल्का सा गर्म करें और रात को सोने से कबल चेहरे पर मालिश करें। सुबह उठकर अच्छे साबुन से धो लें। चेहरे के स्याह रंग में भी निखार आ जाएगा। घुटने पर सूरजमुखी के तेल की मालिश करने से घुटनों का दर्द ख़त्म हो जाता है। मसाने की कमज़ोरी हो या मैदे में जलन तो निहार मुँह दही में इसबगोल का छिलका डालकर खा लिया करो। ये आपकी तकलीफ़ गायब कर देगा। जिनको कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है वो बड़े गोश्त का इस्तेमाल ना करें। निहार मुँह दही खाओ, खून पैदा होता है। दांतों पर नीम की मसवाक करने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। कलौंजी का पाउडर बनाकर इसको दही में मिक्स करके चेहरे पर लगाने से चेहरे की झाइयाँ ख़त्म हो जाती हैं। जिन लोगों को कब्ज़ की बीमारी हो वो मक्खन के अंदर ज़ीरा डालकर खाएं। इससे कब्ज़ ख़त्म हो जाएगी। जिस्म पर दाने निकल आएँ तो कड़वे करेले का पानी निकाल कर पी लें। इससे जिस्म के दाने ख़त्म हो जाएंगे। अगर किसी कपड़े पर ज़िद्दी दाग लग जाए और वो उतर ना रहा हो तो उसको उतारने के लिए अदरक का रस इस पर मसल दो। खीरा शुगर के मरीज़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। सफ़ेद चने शुगर को कम करने में मुफीद हैं। दूध में शहद शामिल करके पीने से हड्डियां मजबूत हो जाती हैं। पानी में सौंफ शामिल करके पीने से मैदे की गर्मी से जान छुड़वा सकते हैं। छोटे कद से परेशान अफराद के लिए नुस्खा। घर में कुछ भी बनाएं, बांस की जड़ का सफूफ 1 या 2 चुटकी डाल दें। इंशाल्लाह कद बांस की तरह तेज़ी से बढ़ने लगेगा। अगर कोई शख्स खांसी या बुखार में मुब्तला हो तो वो रात को सोने से पहले सरसों का तेल उंगली पर लगाकर अपनी नाक में लगा ले। इंशाल्लाह इससे फौरी आराम आ जाएगा। जिस्म पर सरसों का तेल लगा लेने से मच्छरों का डंक असर नहीं करता, बल्कि मच्छर और पिस्सू करीब भी नहीं आते। औरतें अगर मोटापे से निजात चाहती हैं तो निहार मुँह पानी में नींबू और अदरक का रस मिलाकर पी लें। इनके जिस्म की चर्बी पिघलने लग जाएगी। अगर आप रोज़ाना 2 से 3 अदद केले खाते हैं तो आपका वज़न बढ़ना शुरू हो जाएगा। अगर खाना खाते वक्त रोटी के लुकमे को अच्छी तरह से चबा कर खाया जाए तो मैदा हमेशा ठीक रहता है और पेट में कभी भी गैस नहीं बनती। अगर फलों का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए तो डिप्रेशन के मर्ज़ से बचा जा सकता है। खाने के बाद 1 खजूर का खा लिया करो, आप हमेशा सेहतमंद रहोगे। रात का खाना देर से खाने से मैदे में सूजन हो जाती है। जिनको शुगर का मर्ज़ हो जाए वो करेले ज़्यादा खाएं। शुगर के मरीज़ों के लिए करेले का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। आम घी के अंदर नमक मिलाकर मालिश करने से जिस्म की खुश्की दूर हो जाती है। फूले हुए मसूड़ों पर सरसों के तेल में नमक शामिल करके मसाज करें।
مسوڑے کچھ ہی دیر میں ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر ادرک کا رس آدھا چمچ دیسی گھی میں مکس کر کے روزانہ 1 چمچ صبح و شام پینے سے پرانا درد کمر کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے، اور یہ ٹوٹکا استعمال کرنے والا انشاءاللہ آئندہ کے لیے کمر درد سے محفوظ رہے گا۔ پھوڑے پھنسی کے لیے دیسی مرغی کے انڈے کی سفیدی میں 1 چمچ تل کا تیل ملائیں اور پھوڑے یا پھنسی کی جگہ پر لیپ کر دیں، بہت فائدہ مند ہے۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہو یا سر چکراتا ہو تو ناف میں تیل لگایا کریں۔ ثابت دھنیا کی چائے بنا کر پینے سے آپ کے معدے کی جلن دور ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو پیٹ کا درد ہو تو پودینے کے پتے چبانے سے انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ چقندر کے پتوں کو ابال کر اس کے پانی سے سر کو دھونے سے سر کی خشکی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ اگر وہم کی بیماری کو دور کرنا چاہتے ہو تو جتنا ہو سکے لمبا سجدہ کیا کرو۔ جن لوگوں پر موٹاپا آ جائے وہ روزانہ دہی کے اندر دار چینی ملا کر کھا لیں، اس سے وزن چند دنوں میں کم ہو جائے گا۔ اگر جسم میں آئرن کی کمی ہو تو میتھی کے دانوں کا استعمال کریں، اس سے جسم میں آئرن کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ عورتیں اپنے بال کالے اور گھنے رکھنا چاہتی ہیں تو وہ نہانے کے بعد ناریل کا تیل بالوں میں لگا لیا کریں، بال کبھی کمزور نہیں ہوں گے۔ جس عورت کے چہرے کا رنگ خراب ہو جائے وہ یا چہرہ بوڑھا نظر آنے لگے تو وہ عرق گلاب میں 2 چیزیں ملا کر لگا لے، چہرہ جوان دکھائی دے گا۔ عرق گلاب 2 چمچ، دودھ 4 چمچ، شہد 1 چمچ، تمام چیزیں اچھی طرح مکس کر کے پھر چہرے پر اچھی طرح لگا کر 15 منٹ کے بعد سادے پانی سے چہرہ دھو لیں۔ خواتین کے اندر کمزوری اور خون کی کمی ہو جائے تو روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ پیشاب کی جلن ہو تو کھیرا کھا لیا کرو۔ چہرے کے بالوں کو ختم کرنا ہے تو چہرے پر پھٹکڑی مل لو۔ نیم کے سوکھے پتوں کی دھنی سے مچھر اور مکھیاں بھاگ جاتی ہیں۔ ادرک کا رس نکال کر شہد میں ملا لیں، اسے چاٹنے سے چھاتی کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ مسواک کرنے سے عقل بڑھتی ہے اور کھانا ہضم ہوتا ہے۔ سر پر جہاں گنجا پن ہو وہاں پر دھنیا کا رس لگانے سے سر کے بال آہستہ آہستہ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر ہفتے میں 1 ہفتے کے لیے روزانہ انجیر پانی میں بھگو کر صبح خالی پیٹ کھائیں، اس سے جسم میں نیا خون بنتا ہے اور طاقت آتی ہے۔ کھانے میں ادرک کا استعمال زیادہ کرو، کبھی دمہ جیسی بیماری کی نہیں ہوگی۔ دائمی نزلہ اور بلغم ختم کرنے کے لیے میتھی روزانہ 2 چائے کے چمچ 1 کپ دودھ میں جوش دے کر شہد سے میٹھا کر کے صبح و شام پی لیں۔ جوڑوں کے درد کو دور ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے لیے رات سوتے وقت 2 دانے ہرڑ کا مربع نیم گرم دودھ کے ہمراہ کھائیں، جوڑوں کا درد مکمل نجات مل جائے گی۔ کسی کو پیٹ میں درد ہو رہا ہو تو وہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پیٹ پر دم کر دو، درد فوراً ٹھیک ہو جائے گا۔ نمک کا زیادہ استعمال کرنے سے پٹھوں کی کمزوری ہو جاتی ہے اور پٹھوں میں
درد بیٹھ جاتا ہے، اس لیے پٹھوں کے مریض نمک یا تو چھوڑ دیں یا بہت کم استعمال کریں۔ سوکھے پودینے کی چٹنی بنا کر کھانے سے کھانسی رک جاتی ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ تھینکس فار واچنگ۔